कहना है कि वाह हुसैन, ऐ हुसैन इब्ने अली तुम पर सलाम। अब्बास के बाजू कट गए पर अलम ना गिरा, हुसैन का काफिला लुटा मगर सच न झुका। फिरात कहता रहा आओ हुसैन पानी पियो, हुसैन कहते रहे दीन पे सब कुछ कुर्बान है। क्या आप जानते हैं कि 10 मुहर्रमुल हराम का दिन सिर्फ एक तारीख नहीं, ये वो दिन है जब जुल्म यजीद के सामने नवासा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने सजदे में सर कटवा दिया मगर बातिन के सामने झुकने से इनकार कर दिया। क्या आज हम भी हुसैन अलैहिस्सलाम के पैरोकार हैं या यजीदियत के निज़ाम का हिस्सा? आइए चलते हैं उस मुकद्दस सरजमीन की तरफ, करबला की तरफ। आज की इस वीडियो में मैं आपको करबला की वो तमाम ज़ियारतें करवाऊंगी जो देखकर आपका रूह कांप उठेगी। वो मुकाम जहां इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को शहीद किया गया, वो मुकाम जहां हज़रत ज़ैनब अलैहिस्सलाम ने भाई हुसैन अलैहिस्सलाम की कुर्बानी का मंजर देखा, वो जगह जहां पर अब्बास अलैहिस्सलाम को कत्ल कर दिया गया। और ऐसी बहुत सी इन्फॉर्मेशन आज की इस वीडियो में मैं आपको दूंगी जो करबला के हवाले से आप जानना चाहते होंगे। करबला इराक का एक मुकद्दस और रूहानी शहर है जो बगदाद से तकरीबन 100 किलोमीटर जनूब में वाक़या है। ये शहर दरियाए फरात के किनारे पर वाक़या है और दुनिया भर के करोड़ों मुसलमानों के लिए अकीदत का मरकज है। करबला का नाम सुनते ही जहन में एक ही तस्वुर आता है, कुर्बानी, सब्र, हक और वफा। 61 हिजरी 10 मुहर्रमुल हराम का दिन इस्लामी तारीख का सबसे सयाह दिन था। यजीद ने जब खिलाफत पर कब्जा किया तो इसका किरदार तर्ज हुकूमत और दीन दुश्मन रोश हज़रत इमाम अलैहिस्सलाम को कबूल ना था। यजीद ने हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से बैत का मुतालबा किया मगर इमाम ने फरमाया मेरे जैसा शख्स तेरे जैसे को बैत नहीं देगा। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अपने अहले बैत और चंद असहाब के हमरा करबला के मैदान में पहुँचे। यहाँ पानी बंद किया गया। 3 दिन के प्यासे बच्चे, खवातीन और जवानों पर जुल्म की इंतहा की गई। 10 मुहर्रम को हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपनी जान दे दी मगर जुल्म के आगे झुकने से इनकार कर दिया। इनके साथ अली अकबर अलैहिस्सलाम, अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम, अली असगर अलैहिस्सलाम और दीगर अहले बैत शहीद हो गए। करबला का मैदान तारीख की सबसे अजीम कुर्बानी का गवाह बन गया। दोस्तों, आज करबला में कई मुकद्दस मकामात और ज़ियारत गाहें मौजूद हैं जिनमें रोज़ा हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम एक अजीमुल शान मुकाम जहां लाखों ज़ायरीन रोज़ाना हाज़िरी देते हैं। यहाँ हर ईंट में जज्बा इश्क़ हुसैन मौजूद है। रोज़ा हज़रत अब्बास अलमदार वफा, भाईचारे और बहादुरी की निशानी। हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम का मज़ार भी निहायत खूबसूरत और पुरवकार बनाया गया है। तिले ज़ैनबिया, जहाँ से हज़रत ज़ैनब अलैहिस्सलाम ने भाई हुसैन अलैहिस्सलाम की कुर्बानी का मंजर देखा, आज भी वहाँ खड़े होकर आंखें नम हो जाती हैं। मक्तले हुसैन अलैहिस्सलाम, वो मुकाम जहाँ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को शहीद किया गया। ज़मीन आज भी गवाह है कि बातिन ने जुल्म किया और हक ने शहादत पाकर कामयाबी हासिल की। दोस्तों, करबला दुनिया के बड़े ज़ियारत मुकामात में शामिल है। हर साल 2 करोड़ से ज़ायद अफराद खास तौर पर अरबाईन के मौके पर करबला की तरफ पैदल सफ़र करते हैं। ये ज़ियारत दुनिया की सबसे पुरअमन रैली मानी जाती है। मुहर्रम सिर्फ एक इस्लामी महीना नहीं, ये जुल्म की खिलाफ ऐलान बगावत का महीना है। हर साल जब मुहर्रम आता है दिल गमगीन हो जाते हैं, आंखें अश्क बार और जुबानों पर नोहे होते हैं। मुसलमान खास तौर पर शिया हजरात मजालिस, जुलूस और मातम के जरिए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की याद मनाते हैं। दोस्तों, करबला के बाजार आम बाजारों से मुख्तलिफ होते हैं। यहाँ हर तरफ इस्लामी झंडे, मातमी लिबास, ज़ियारत का सामान और मोहब्बत अहले बैत से लबरेज चेहरे नजर आते हैं। बाजार में जगह जगह लंगर तकसीम होते हैं जहाँ फ़कीर हो या अमीर सब एक सफ़ में खड़े होते हैं। हिदमत, अकीदत और भाईचारे की मिसालें यहाँ हर कदम पर दिखाई देती हैं। यजीद सिर्फ एक फ़र्द नहीं था बल्कि एक सोच, एक निज़ाम, एक जुल्म का नाम था। आज अगर हम जुल्म पर खामोश हैं, हक का साथ नहीं दे रहे, तो हम भी यजीदियत का हिस्सा हैं। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने करबला में अपने खून से पैगाम दिया, हक पर डट जाओ चाहे सर कट जाएं। करबला इस्लामी इत्तेहाद का मरकज़ है। यहाँ सुन्नी, शिया, ईसाई हत्ता के गैर मुस्लिम भी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की अज़मत को तस्लीम करते हैं। करबला की फ़िज़ा में एक अजब कैफियत होती है, जैसे हर ज़र्रे में इमाम की मोहब्बत बसी हो।
10 محرم یعنی یوم عاشورہ کا شیعہ مسلمان کربلا میں انتہائی عقیدت، غم اور احترام کے ساتھ خصوصی اعمال انجام دیتے ہیں۔ اس دن کو حضرت امام حسین علیہ السلام اور ان کے ساتھیوں کی عظیم قربانی کی یاد میں منایا جاتا ہے، اور کربلا میں اس دن کا منظر روح کو جھنجھوڑ دینے والا ہوتا ہے۔ لاکھوں زائرین صبح عاشورہ سے ہی روزہ امام حسین علیہ السلام پر حاضری دیتے ہیں۔ لوگ قبر محتر کو ہاتھ لگا کر رو رو کر امام علیہ السلام کو سلام پیش کرتے ہیں۔ خصوصی طور پر زیارت عاشورہ پڑھی جاتی ہے۔ کربلا کی گلیوں اور روزوں کے ارد گرد بڑے جلوس نکالے جاتے ہیں۔ عزادار سیاہ لباس پہنتے ہیں، سر پر مٹی ڈالتے ہیں اور سینہ کوپی یعنی ماتم کرتے ہیں۔ نوحے اور مرثیے پڑھے جاتے ہیں، خاص طور پر حضرت عباس علیہ السلام، علی اکبر علیہ السلام، علی اصغر علیہ السلام اور امام حسین علیہ السلام کی شہادت کے ذکر پر شدید گریہ ہوتا ہے۔ علم حضرت عباس علیہ السلام کی خاص اہمیت ہوتی ہے۔ ہزاروں افراد علم کے ساتھ جلوس میں شریک ہوتے ہیں۔ بعض مقامات پر تعزیہ نکالے جاتے ہیں جو کہ کربلا کے خیموں اور شہادتوں کی علامت ہوتے ہیں۔ عاشورہ کے دن عصر کے بعد خیمہ سوزی کا منظر دکھایا جاتا ہے۔ حضرت امام حسین علیہ السلام کی شہادت کے بعد یزیدی لشکر نے اہل بیت کے خیمے جلائے تھے۔ اسی منظر کی یاد تازہ کی جاتی ہے۔ لوگ روتے ہیں، نعرے لگاتے ہیں، یا حسین علیہ السلام، لبیک یا زینب۔ جگہ جگہ لنگر، شربت، چائے اور کھانے کی تقسیم کیے جاتے ہیں۔ لوگ عاشورہ کے دن روزہ نہیں رکھتے بلکہ حضرت حسین علیہ السلام کے نام پر افطاری اور لنگر کرتے ہیں۔ لنگر تقسیم کرنا نیکی سمجھا جاتا ہے اور صدقہ خیرات کثرت سے دیا جاتا ہے۔ تل زینبیہ سے منظر کربلا انتہائی خوبصورت ہوتا ہے۔ زائرین تل زینب پر جاتے ہیں جہاں حضرت زینب نے کربلا کا منظر دیکھا۔ وہاں کھڑے ہو کر لوگ گریہ کرتے ہیں اور دعا مانگتے ہیں۔ عاشورہ کے دن نماز ظہرین با جماعت ادا کی جاتی ہے، بالکل ویسے جیسے امام حسین علیہ السلام نے میدان کربلا میں آخری نماز ادا کی تھی۔ بعض جلوسوں میں نماز شبیہ کے ذریعے وہ منظر دکھایا جاتا ہے جب امام علیہ السلام نے شہادت سے پہلے نماز ادا کی تھی۔ عاشورہ کے دن رات کو خاموش جلوس نکلتے ہیں جن میں لوگ صرف شمع جلا کر یا ماتمی انداز میں امام حسین علیہ السلام کے ساتھ وفاداری کا عہد دہراتے ہیں۔ کربلا میں ہر سال 10 محرم کو یہ پیغام دہرایا جاتا ہے، ہر دن عاشورہ ہے، ہر زمین کربلا ہے، یعنی ظلم کہیں بھی ہو وہاں امام حسین علیہ السلام کے پیغام کو زندہ کرنے کی ضرورت ہے۔ صرف 10 محرم کو کربلا میں 30 لاکھ سے زائد زائرین موجود ہوتے ہیں اور یہ تعداد 40 پر بڑھ کر 2 کروڑ سے بھی زائد ہو جاتی ہے۔ دوستو 40 مارچ دنیا کا سب سے بڑا پرامن مارچ ہوتا ہے جس میں کروڑوں لوگ حضرت امام حسین علیہ السلام کی محبت میں عراق کے شہر نجف سے کربلا تک پیدل سفر کرتے ہیں۔ یہ مارچ امام حسین علیہ السلام کی شہادت کے 40ویں دن 40 پر کیا جاتا ہے۔ 40 یعنی 20 سفر ان کی شہادت کے 40 دن بعد آتا ہے۔ اہل بیت اور اسیران کربلا شام سے واپس کربلا اسی دن پہنچتے تھے اور وہیں امام کے مزار پر چہلم منایا گیا تھا۔ شیعہ مسلمان یہ مارچ امام حسین سے وفاداری، عقیدت اور ان کی راہ پر چلنے کی عزم کے اظہار کے طور پر کرتے ہیں۔ یہ اعلان ہوتا ہے کہ ہم بھی حسین کے ساتھ ہیں اور یزیدیت کے خلاف کھڑے ہیں۔ لوگ نجف سے کربلا تک پیدل جاتے ہیں جو تقریباً 80 کلومیٹر کا سفر ہے۔ رستے میں ہزاروں خدمت خانے ہوتے ہیں۔ زائرین کو کھانا، پانی، طبی امداد اور سونے کی جگہ تک فراہم کی جاتی ہے۔ ہر مذہب، نسل اور ملک سے لوگ شامل ہوتے ہیں، سنی، شیعہ، عیسائی، حتیٰ کہ غیر مسلم بھی شامل ہوتے ہیں۔ ہر سال 2 کروڑ سے زائد افراد اس مارچ میں شرکت کرتے ہیں۔ یہ دنیا کا سب سے بڑا انسانی اجتماع مانا جاتا ہے، حج سے بھی بڑا۔ لبیک یا حسین، ظلم کے خلاف آواز بلند کرو، حق کے ساتھ کھڑے رہو چاہے جان کی قربانی دینی پڑے۔ حسین صرف ایک شخصیت نہیں، ایک نظام عدل و وفا کا نام ہے۔ 40 مارچ ظلم کے خلاف ایک زندہ اعلان ہے جو دنیا کو بتاتا ہے کہ جب بھی ظلم ہوگا، جب بھی حق دبایا جائے گا تو حسینی قافلہ پھر اٹھ کھڑا ہوگا۔ کربلا کی مٹی کو تربت کہا جاتا ہے اور بہت سے شیعہ مسلمان اس تربت کے اوپر سر رکھ کر سجدہ کرتے ہیں۔ کربلا کے لوگ بہت نرم مزاج ہوتے ہیں۔ زائرین کو وہ امام حسین علیہ السلام کے مہمان سمجھتے ہیں اور زائرین کے لیے بہت زیادہ اہتمام کرتے ہیں۔ اپنے گھروں کے دروازے ان کے لیے کھول دیتے ہیں، اپنا لہجہ نرم رکھتے ہیں، گفتگو میں شائستگی رکھتے ہیں اور زیادہ تر لوگ دوسری لینگویج بھی سیکھ لیتے ہیں تاکہ زائرین کے ساتھ گفتگو کرنے میں آسانی رہے۔ کیونکہ کربلا میں عربی زبان بولی جاتی ہے، لیکن یہ لوگ انگریزی، اردو لینگویج بھی سیکھ لیتے ہیں تاکہ دوسرے لوگوں کے ساتھ آرام سے کمیونیکیٹ کر سکیں۔ کربلا کے لوگ پرامن، صابر اور مہمان نواز ہوتے ہیں۔
दोस्तों करबला हमें सिर्फ रोने के लिए नहीं बुलाती, ये हमें जगाने, बोलने और जुल्म के खिलाफ खड़े होने का पैगाम देती है। अगर आज भी हम हक का साथ ना दें तो कल हम कैसे दावा करेंगे कि हम हुसैनी हैं। करबला सदा दे रही है, क्या तुम में कोई है जो मेरी मदद करे? आइए करबला से वफा का सबक सीखिए और हुसैन के पैगाम को अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाइए, क्योंकि हुसैन सिर्फ करबला के नहीं पूरी इंसानियत के इमाम हैं। तो दोस्तों ये थी मेरी आज की इंफॉर्मेटिव वीडियो। उम्मीद है आपको आज का ये सफ़र पसंद आया होगा। मज़ीद इस तरह की मालूमाती वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें। अगली वीडियो आने तक आप सबको हीरा की ज़ुबानी की जानिब से अल्लाह हाफिज़।